बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। प्रोग्राम ऑन रिकॉर्ड के साथ जवाद शमसी आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, पाकिस्तान में मैं हमेशा कहता हूँ मौज़ूआत की कमी नहीं है, बल्कि मौज़ूआत ख़ुद कहते हैं कि हमें डिस्कस करो। तो हम रोज़ाना की बुनियाद पे करते हैं, लेकिन आज मैं रास्ते में था जब टीवी आ रहा था तो उस वक्त मुझे ख़बर मिली कि नौशहरा में मदरसा हक़ानिया में जो कि हामिदुल हक़ साहब, वहाँ पे मौलाना हामिदुल हक़ साहब शहीद हो गए और ये खुदकश धमाका बताया जा रहा है। और उससे पहले आपको याद होगा कि इमरान खान की गवर्नमेंट थी और इस्लामाबाद पिंडी में मौलाना समीउल हक़, जो हामिदुल हक़ साहब के वालिद साहब थे, वो भी पुरस्रार तौर पर उनकी शहादत हुई थी। ये जो वाक़यात हैं, और इस वक्त अगर देखा जाए केपीके में इस वक्त भी तहरीक इंसाफ की हुकूमत है और आईजी वहाँ के बता रहे हैं कि कोई थ्रेट अलर्ट नहीं था, कोई धमकी नहीं थी। और इस तरह का धमाका हो जाना जुमे की नमाज के दौरान, ये एक बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है हमारे लिए। और दहशत गर्दी को कंट्रोल करने के लिए जिस तरह से इस वक्त ज़रूरत है यकजा होने की, वो नज़र नहीं आता। कौम का फ्यूचर जो है वो तकसीम है और हमारी कीमती शख्सियात जो हैं उनकी शहादतें हमें देखना पड़ रही हैं। कभी हम अफवाज पाकिस्तान के जवानों की लाशें उठाते हैं और कभी उलमा की लाशें उठाती हैं। और इसी तरह हम देखते हैं कि जी पहले 2013 में आप देखें, उससे पीछे चले जाएं 2007 तक, तो मदरसों में, स्कूलों में, कॉलेजेस में इस तरह के धमाके थे। तो ये एक सानिया है मेरे नज़दीक। तो इस पे मैं बात करूंगा आज के प्रोग्राम में। और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्पोक्स पर्सन के तौर पे मोहतरमा ज़ेबा नाज साहिबा। वेलकम करते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम ज़ेबा जी। ज़ेबा साहिबा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी ज़ेबा, बड़े अफसोस के साथ आपको ज़ाहिर है इत्तला होगी कि जी नौशहरा में वहाँ पे धमाका हुआ है। उसमें एक मस्जिद में हामिदुल हक़ साहब की शहादत बताई जा रही है और वहाँ पे अभी तक शहादतों की खबरें आ रही हैं। वहाँ पे रेड अलर्ट कर दिया गया है, हॉस्पिटल्स जो हैं उनमें इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। तो मैं सवाल ये पैदा होता है कि मौलाना समीउल हक़ साहब का पुरस्रार कत्ल जो पिंडी में हुआ, आपको याद होगा, अगर आपको याद हो तो, पिंडी इस्लामाबाद में, तो उस वक्त गवर्नमेंट थी तहरीक इंसाफ की। दहशतगर्दी का शिकार तो हम खैर बहुत अरसे से हैं और भुगत रहे हैं, सारी गवर्नमेंट्स ने भुगता है। लेकिन ये इत्तफाक है कि बाप की शहादत भी तहरीक इंसाफ की हुकूमत के दौरान हुई और अब केपीके में तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट है और वहाँ पे बेटे की शहादत हो गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में खैबर से कराची तक एक है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने हर कारकुन, हर बच्चा जो है वो शख्स जो कि तहरीके इंसाफ से जुड़ा हुआ है, वो इस पाकिस्तान की दफा के लिए काम करता है। हुक्मरानों ने दहशतगर्दी खत्म की, आपको नजर आई? कोई नहीं। आप ये देखें कि ये जो सारे मामला जिस तरीके से चल रहे हैं, ये हम हुक्मरान, आप कहते हैं जी केपीके में दहशतगर्दी जो हुई है वो आपकी हुकूमत में हुई है। तो मुझे तो नहीं लगता कि हमेशा अली अमीन गंडापुर ने जिस तरीके से काम किया है, वो तो मेरे ख्याल से ये उनका तो ये, मुझे ये नहीं समझ आती कि ये दहशतगर्दी करवा कौन रहा है और इसका नेमो बदल क्या है। वो ना मुसलमान है, ना यहूदी है, ना कोई इंसानियत की रवादारी को वो देखता है। हम ये समझते हैं कि ये जो जुल्म हुआ है ये बहुत ज्यादती हुई है, बहुत ज्यादा, और जिसका हम वो दिल से मजम्मत भी करते हैं। और ये जिस तरीके से जो हलाकतें हुई हैं वो 4 बताई जा रही हैं, तो मेरे ख्याल से ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बड़ा बचा दिया उस दहशतगर्दी से इंसानों को, क्योंकि जुमे का दिन है और जुमे के दिन के मुताबिक जिस तरीके से ज़ेबा साहिबा, लगता ये है ना कि जिस तरह समीउल हक़ साहब को टारगेट किया गया, यहाँ उनका टारगेट तो अचीव हो गया। हामिदुल हक़ साहब एक कीमती शख्सियत थे
اور وہ ان کو شہید کر دیا گیا. اور باقی ابھی آ رہی ہیں خبریں, آگے ہم چل رہے ہیں, بڑھ رہے ہیں, دیکھتے ہیں, اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. تو مجھے یہ میرا کہنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ سانحہ اے پی ایس ہوتا ہے وہاں پہ کے پی کے میں, اس وقت تمام نواز شریف صاحب آل پارٹیز کانفرنس بلاتے ہیں اور وہاں پہ اس کا آپ کا دھرنا تھا. ابھی بھی وزیر اعظم پکار کے کہہ رہے ہیں, آرمی چیف پکار کے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں دہشت گردوں سے خطرہ ہے, ہم فائنینشیل کرائسس میں بھی ہیں. پھر بھی آپ کی جماعت جو ہے وہ بجائے گڈ گورننس قائم کرنے کے, وہ گرانے میں, کانفرنسز کرنے میں, ان کو کوئی تعمیری بات مجھے نظر نہیں آ رہی. ذرا بتائیں کہ ایسا کیوں ہے؟ یہ جو جانیں چلی گئی ہیں اس کا ازالہ ممکن نہیں ہے. بالکل نہیں ہے. ہم تو دل سے جان سے اس کی مذمت کرتے ہیں. اور یہ کروا کون رہا ہے؟ یہ تو دیکھیں, میں نے پہلے بھی آپ کو کہا کہ ہماری حکومت تو آئے ہوئے تھوڑا عرصہ ہوا ہے. یہ وہاں پہ پہلے کس کی حکومت تھی؟ اور پھر اس دہشت گردی کو قابو کیوں نہیں ڈالا گیا؟ اور آج 13 سال تک تو حکومت تھی نون لیگ اور پیپلز پارٹی, اور یہ ہمارے مرکز میں تھی. لیکن میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ نہایت بزدلانہ, ظالمانہ اور انسانی حقوقوں کے خلاف یہ کام ہوا ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے. اور دوسری بات, یہ آپ زرداری صاحب نے جو حلف برداری آپ نے بتایا کہ جو ممبر بنائے ہیں, انہوں نے 31 ممبر بنائے ہیں. مجھے یہ بتا دیں پاکستان میں کتنی خوشحالی ہے, پاکستان میں ایک ٹگا خزانے میں نہیں ہے, پاکستان میں غربت نے ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں, اور یہاں پہ ممبروں کو بڑھایا جا رہا ہے. حالانکہ یہ 47 کی حکومت اتنے عہدے, اس قدر یہ وزراء کو لانے کی ضرورت کیا تھی؟ یہ ناکام حکومت ہے. تو پھر ایک کام کریں نا, آپ کام کریں, آپ کی پارٹی جو ہے وہ آل پارٹیز کانفرنس بلائے دہشت گردی کے اوپر. شہباز شریف یا نواز شریف یا اگر پیپلز پارٹی بلاتی ہے اس میں آپ شرکت نہیں فرماتے. آپ تو فلسطین کے معاملے پہ شرکت نہیں کی تھی آپ نے, تو آپ خود ہی پلیٹ فارم مہیا کر لیں. آپ مجھے بتائیں کہ کیا یہ جو واقعات ہو رہے ہیں, آپ بھی پاکستانی ہیں, آپ کی جماعت بھی پاکستانیوں کی جماعت ہے, آپ پاپولر جماعت ہیں, آپ کیوں نہیں انیشیٹو لیتے؟ کیوں نہیں آپ, ٹھیک ہے 45 47 اپنی جگہ پہ رہے, لیکن جانیں تو قیمتی ہیں. آپ عوام کے لیے آپ نے کام کرنا ہے, ویلفیئر کے لیے کام کرنا ہے. محترمہ بے نظیر بھٹو کا ایک ٹریک ریکارڈ دیکھا جائے, وہ چند سیٹوں کے ساتھ بھی اپوزیشن میں بیٹھی تھیں, چند سیٹوں کے ساتھ بھی انہوں نے پاکستان میں نہ تو کبھی دھمکی امیز رویہ اختیار کیا, نہ کچھ کیا. اب اصل میں ایسے بیانوں کی ضرورت نہیں ہے, عملی اقدامات کی ضرورت ہے. کے پی کے اور مرکز کی حکومت کو مل کے یہ کردار ادا کرنا ہوگا کہ ان دہشت گردوں کو جو ہے یہ کے پی کے والے تو ملنا چاہتے ہیں, یہ مرکز والے ملتے نہیں ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ یہ پاکستان میں جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان سے باہر کا صوبہ ہے, اس کو وہ پاکستانی صوبہ نہیں سمجھتے. دیکھیں کوئی باہر سے کوئی ملنے بھی آتا ہے تو یہ اس کو بلاتے ہی نہیں ہے علی امین گنڈا پور صاحب کو, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ظاہرہ جو بھی آیا ہوا ہے باہر سے وہ پی ٹی آئی کا جیالہ ہوتا ہے, پی ٹی آئی کی عزت کرتے ہیں اور وہ پی ٹی آئی کو ساتھ رکھنا چاہتے ہیں, اور یہ چھپا کے رکھتے ہیں ہر وقت. ان کی اپنی میڈیسن جو ہے نا وہ پی ٹی آئی سے شروع ہوتی ہے اور پی ٹی آئی سے ختم ہو جاتی ہے. نہ ان کو عوامی کاموں سے فرصت کرنے کی فرصت ملتی ہے, نہ کوئی غریب عوام کو ریلیف دینے کی فرصت ملتی ہے. یہ صرف پی ٹی آئی کو دیوار کے ساتھ لگانے کی کوشش میں انہوں نے اتنا عرصہ جو ہے نا وہ کسی طرف اچھا میری بہن مجھے صرف اتنا بتا دیں کہ گڈ گورننس یا وہاں سیکیورٹی کے معاملات جو کے پی کے میں ہیں وہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے وہاں پہ یا وفاقی گورنمنٹ کی ذمہ داری؟ یہ ذرا مجھے بتا دیں. وفاقی ہے. اچھا نہیں, یہ تو نہیں صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے وہاں پہ. جب سے صوبوں کو اختیارات دے دیے گئے ہیں وہاں پہ جو صوبائی حکومتیں ہیں وہ ذمہ دار ہیں سیکیورٹی کے حوالے سے.
दहशत गर्दी देखे, ये पहले से है दहशत गर्दी जो करवा रहे हैं, अल्लाह उनको निस्तो नमूद करे। हम इनके खिलाफ हैं। हम किसी तरह भी मुसलमान हैं और पाकिस्तान हमारा घर गहवारा है, किसी सूरत में हम इस दहशत गर्दी को बढ़ावा देने की या इसको प्रमोट करने की, या कोई भी पार्टी हो वो पाकिस्तान में रह रहे हो, उनको ये जेब नहीं देता कि इतनी घटिया काम किया जाए। ये नहायत गलत काम हुआ है, हम पूरी मजम्मत करते हैं और उन शोहदा जो शहीद हुए हैं उनको सब्र और तहम्मुल क्या दर्स भी देते हैं। अल्लाह ना करे कि वो हमारे भाई बहने बच्चे और वो जुमा पढ़ने के लिए जो मदरसे में थे, वो बड़ा नामवर मदरसा है और ये टारगेट मेरे ख्याल से को पहले से ही था, क्योंकि यहाँ पे सिक्योरिटियां जो है ना वो और कामों में उलझी होती हैं। हालांकि जुमे के दिन मदरसे के पास वो बम स्क्वाड जो होता है वो भी होना चाहिए चेक करने के लिए। तो ये किसकी, ये बता दें, ये किसकी जिम्मेदारी है? ये सूबाई गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है? देखिए ये मिली जुली सारी चल रही है। नहीं, वफाक का वहां सिक्योरिटी के हवाले से, जैसे पंजाब में जो मैं समझता हूं कि मुझे जितनी इंफॉर्मेशन है एज ए जर्नलिस्ट, वो ये है कि हमारी एजेंसीज जो हैं, या कभी खुदा न खास्ता कोई ऐसा काम होना हो तो वो सूबे के जो वजारत दाखिला होती है सूबाई, उसको वो इन्फॉर्म करते हैं कि फ़लाँ जगह पे ख़तरा है। हमारी सूबाई एजेंसीज भी उस पर काम करती हैं। वहाँ पे ना किसी एजेंसी ने, यानी वहाँ पे किसी सूबाई एजेंसी ने अभी अपना आईजी साहब बता रहे हैं कि कोई थ्रेट नहीं था, और उसके बावजूद जो है ये वाक़या हो जाता है। अगर थ्रेट नहीं था तो फिर भी आपकी बात को मैं दुरुस्त मानते हुए कि सिक्योरिटी के हवाले से हर मस्जिद वहाँ पे, क्योंकि वहाँ तो दहशतगर्दी का शिकार है वो सूबा, और आपकी जमात को शौक था दहशतगर्दों के साथ रवाबत बढ़ाने का, और आपकी जमात की हुकूमत के दौर में सजाए मौत के दहशतगर्दों को जो है वो सदर अलवी ने माफ़ी दी। ये आप ज़रा इन्फॉर्मेशन ले लें, फिर मुझे बताएं कि जी बात दुरुस्त है और दहशतगर्द, बड़े बड़े दहशतगर्दों की सजाए मौत माफ की गई। गलत बात मत करें। हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में रहते हैं। हमारा कोई हमने किसी दहशतगर्द को, किसी ऐसे तंजीमी बंदे को जो कि मुल्क के खिलाफ और अपने पाकिस्तान के खिलाफ कोई इस तरह की दहशतगर्दी फैलाना चाहता हो और हमने उसको सपोर्ट किया हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है और ना ही कभी हमने ऐसा सोचा है। ये सिर्फ जानबूझ के लोगों को गुमराह किया जाता है। और दहशतगर्द जो होता है वो टाइम बम ब्लास्ट नहीं करता, वो किसी को बता के नहीं करता कि मैंने इस टाइम बम ब्लास्ट करना है और इस टाइम मैंने दहशतगर्दी करनी है। वो उसमें प्लानिंग जिन लोगों ने करवाना होता है वो पहले से 2-4 महीने 10 महीने वो पहले से पूरी वारदात बनाते हैं, फिर उसके बाद वो लाए अमल करते हैं। तो लिहाजा ये हमारे पे ना डालें कि ये हमारी हुकूमत है वहाँ पे तो हमने ये करवाया, या हमने सिक्योरिटी फराहम नहीं करवाई, या हमने उसकी केयर नहीं की। हमने आरफ अलवी साहब ने अगर कोई बात की है तो वो अपने इस्लामी मुल्क के लिए, बेहतरी के लिए बात की होगी, नुकसान के लिए नहीं की हुई। अच्छा, फिर मैं दोबारा उसी सवाल की तरफ आता हूँ कि इस मदरसे की जो हिफाजत की जिम्मेदारी थी सूबाई हुकूमत पे थी कि नहीं थी? देखिए ये भी मिली जुली बात है ना, होती तो है, दोनों की होती है, लेकिन किसी एक ने भी नहीं की तो अवामी जो अवाम है वो तो पिस गई ना। और ये वो नुकसान है जिसका नुकसान पूरा नहीं हो सकता था क़यामत तक। ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि अब हम जो है इस हवाले से अगर गुफ्तगू करते रहें ये ला हासिल होगी कि आप कहती रहेंगी कि जी अली अमीन गंडापुर की कोई जिम्मेदारी नहीं थी। हमने इसी सूबे में देखा पारा चनार में क्या हुआ, हमने इसी सूबे में दीगर मरहले भी देखे, मौलाना फजल रहमान पे भी हमला हुआ, कोई दूसरी जमात यहाँ पे कंपेन नहीं कर सकी। वो कंपेन के दिनों में पीटीआई का वहाँ राज था, पीटीआई आज तक 12 साल से वहाँ गवर्नमेंट कर रही है। ये इस बात से तो आप इत्तेफाक करती है कि नहीं करती? देखिए जब इमरान खान के ऊपर चौथा हमला हुआ वजीराबाद, मुझे बता दे किसने इसके ऊपर एक्शन लिया?
کس نے پکڑا بندے کو؟ حالانکہ پتہ بھی چل گیا، بندہ پکڑا بھی گیا، اور پھر کس نے ایکشن لیا؟ کوئی آواز اٹھا کے یہ بتا سکتا ہے کہ وہ آدمی کدھر ہے؟ اس پہ بھی جنہوں جلد نے ہی اسپیکر کو بھیجا تھا ہاں انہوں نے کیا اس کے اوپر ایکشن کیا، ایکشن لیا؟ زیبا وہ صاحبہ، انسان آپ نہیں ہی ہے؟ کی جماعت کے فیصل وارڈا جو ہیں یا دیگر جی لوگ اس حملے کے بارے میں وہ کہتے ہیں خود ساختہ تھا اور نہیں، یہ دوستوں فیصل نے وعدہ آپس میں مل کہاں کے سے آ کروایا گیا تھا؟ ہماری جماعت میں؟ فیصل وعدہ کہاں سے آ گیا ہماری جماعت میں؟ وہ آپ ہی کا ظاہر ہے، وہ تو بڑا قریبی تھا عمران خان صاحب کا۔ جب تھا ہوتا ہے تو نہیں ہوتے، جب ہوتے ہیں تو پھر ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جو ہے ان کی بات کرے، جو نہیں ہے ان اچھا کے اوپر میرے اب خیال سے آپ بات کرنے کی مناسب مذمت کے نہیں ہے۔ ساتھ ساتھ علی امین گنڈا پور کو کیا کہیں گی؟ کیونکہ وزیر اعلیٰ تو وہاں وہ ہے، جی وزیر اعلیٰ وہ ہے، اور وزیر اعلیٰ جو ہے وہ وہاں کے اپنی ذمہ داری، آئی جی کو کیا کہیں گی آپ؟ کیونکہ دیکھیں یہ سیکیورٹی ذمہ لیبس تو داری ہے نا۔ تھی، ذمہ داری تھی ان لوگوں کی، بنتی تھی، اور نااہلی ہی ہے ان کی۔ میں بالکل ان کو اس چیز کا جرم وار ٹھہراؤں گی کہ یہ ان کی نااہلی اور ان کا بالکل یہ غلط کام ہوا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ دہشت گردی کا سر اٹھنا یہ مسلمانوں کے لیے یا پاکستان کے لیے یہ غلط ہے۔ یہ بالکل ان کو پتہ چلنا چاہیے کہ یہ ہم نے نااہلی کی ہے اور اس کا رزلٹ ہمیں بھگتنا پڑا ہے۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ محترمہ زیبا ناز صاحبہ، پاکستان تحریک انصاف سے میرے ساتھ موجود رہیں، اور انہوں نے جو ہے مذمت بھی کی ہے دھماکے کی، اور یہ بھی کہا ہے کہ کے پی کے گورنمنٹ اور آئی جی کی سیکیورٹی کی نااہلی ہے، اور یقیناً اس کو نااہلی ہی کہا جائے گا، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ اتنی باتیں کرنے والا وزیر اعلیٰ ہے، جو دوسرے صوبوں پہ جا کے حملے کی بات کرتا ہے، اس کے اپنے صوبے میں ایک انتہائی قیمتی شخصیت جو ہے، ایک قیمتی عالم جو ہے، اس کو ٹارگٹ کر کے شہید کر دیا گیا، اور جو نماز جمعہ کے دوران مدرسہ حقانیہ میں جو دھماکہ ہے وہ قابل جو فکر ہے، اور اس کے اوپر ہمارے اداروں کو بھی اور ہماری حکومتوں کو بھی جو ہے اس کے اوپر فوکس کرنا ہوگا۔